बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। जनरल ज़हीरुल इस्लाम साहब का नाम तो आप सबने सुना होगा। वही जनरल ज़हीरुल इस्लाम साहब जो मार्च 2012 से नवंबर 2014 तक ISI के सरबराह के तौर पर अपनी खिदमात सर अंजाम देते रहे। इन पर मुख्तलिफ किस्म के इल्ज़ामात लगते रहे। वो इल्ज़ामात क्या थे उसके ऊपर तो बात करनी है। बड़ा इंपॉर्टेंट आज का इशू है जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। और PP 7 रावलपिंडी का जो हल्का है सूबाई असेंबली का PP 7, जहां पर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और MPA राजा सगीर साहब वहां से 2018 के आम इंतखाबात में जीते, उनको टिकट दिया गया, उन्होंने कामयाबी हासिल की। उसके बाद जब हमजा साहब का और बुजदार साहब का एक मैच पड़ा, जब बुजदार साहब के खिलाफ तहरीक में इत्तेमाद की बातें हुई, तो हमजा साहब को वो जो वोट मिला वजारत आला के लिए, जो उनको वजीर आला पंजाब के लिए वोट दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान ने, उसमें राजा सगीर साहब भी मौजूद थे। तो वो जो राजा सगीर साहब हैं, अब उनको मुस्लिम लीग नून ने टिकट जारी कर दी है। एक बड़ा ड्रामाई किस्म का मोड़ आया कि रावलपिंडी का जो हल्का है PP 7, वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस बार कर्नल रिटायर्ड शब्बीर अवान साहब को टिकट जारी कर दिया। वो भी पाकिस्तान की आर्मी में बतौर जो है वो कर्नल के तौर पर खिदमात सर अंजाम देते रहे, एक सीनियर रैंक के ऑफिसर थे। तो अब वहां पर जी मेजर ये जो हैं जनरल रिटायर्ड ज़हीरुल इस्लाम साहब जो ISI के सरबराह के तौर पर काम करते रहे हैं, इन्होंने कहोटा रावलपिंडी के अंदर जो एक इलाका है कहोटा, जो PP 7 के इलाकों में आता है, वहां पर जी जनरल रिटायर्ड ज़हीरुल इस्लाम साहब साबिक ISI चीफ ने कर्नल रिटायर्ड शब्बीर अवान साहब की हमायत का ऐलान कर दिया। और वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एक मीटिंग हो रही थी, जो वहां पर तहरीक इंसाफ का एक छोटा सा जलसा था, उसमें जनरल ज़हीरुल इस्लाम साहब ने खिताब भी किया और कहा कि जी मैं अपनी बरादरी के साथ खड़ा हुआ हूं, मैं ऐलान करता हूं कि मैं इनकी मुकम्मल सपोर्ट करूंगा, मैं इनको मुकम्मल तौर पर जो है इनकी हमायत का ऐलान करता हूं, क्योंकि मेरी बरादरी का फैसला है, इसलिए मैं इनकी मुकम्मल तौर पर हमायत का आपको यकीन दिलाता हूं। वहां पर वो लोगों से मुखातिब हो रहे थे। अब ज़हीरुल इस्लाम साहब जो हैं उन्होंने इस बात की तो तरदीद कर दी है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल नहीं हो रहे, और ना ही उनका कोई ऐसा इरादा है, ना ही वो इस किस्म का कोई माइंडसेट रखते हैं। बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी और सदाकत अली अब्बासी जो MNA हैं, जो दोनों MNA हजरात हैं, फवाद चौधरी और सदाकत अली अब्बासी साहब का ये मौकफ है कि जी उन्होंने जो हमायत का ऐलान किया है कर्नल रिटायर्ड शब्बीर अवान साहब की, ये उनका अपना एक फैसला है, उनकी बरादरी का फैसला है, वो तहरीक इंसाफ में नहीं आ रहे। उनके हवाले से मन गरट और बेबुनियाद खबरों से गुरेज किया जाए, इस किस्म की गलत किस्म की खबरों को फैलाने से अवॉइड किया जाए। उनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो एक आप कह सकते हैं कि उनकी एक मोहब्बत है या उनका एक जो फैसला है वो अपनी जगह पर कायम है, उनकी हमायत का फैसला अपनी जगह पर कायम है, वो तहरीक इंसाफ में नहीं आ रहे। इस बात की तो तरदीद उन्होंने भी कर दी और फवाद चौधरी और सदाकत अली अब्बासी ने भी कर दी। लेकिन उनके ऊपर जो इल्जामात हैं वो क्या हैं? 2014 में जब नवाज शरीफ साहब वजीर आजम पाकिस्तान थे, तो उस वक्त DG ISI के तौर पर ये खिदमात सर अंजाम दे रहे थे ज़हीरुल इस्लाम साहब। ये ISI के चीफ थे, ISI के सरबराह के तौर पर। बातें जो हम तक सुनने को आई और जो हमने सुनी, खुद इस चीज को एनालिसिस किया कि 2014 में जब धरने हो रहे थे पाकिस्तान अवामी तहरीक तारुल कादरी साहब की जमात और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की जमात के, तो उस वक्त जी ज़हीरुल इस्लाम साहब ने नवाज शरीफ साहब से इस्तीफा मांगा। उन्होंने अपनी जमात को बताया, उन्होंने कहा कि जी ये शख्स मेरे से इस्तीफा मांग रहा है, मैं इस्तीफा नहीं दूंगा, किसी सूरत रिजाइन नहीं करूंगा। और ज़हीरुल इस्लाम साहब ने नवाज शरीफ साहब को ये कहा, नवाज शरीफ साहब के बकौल या कुछ सहाफियों के बकौल, कि जी अगर तुम रिजाइन नहीं करोगे तो तुम्हें उठाकर तुम्हारी हुकूमत को फेंक दिया जाएगा, तुम्हारी हुकूमत का खात्मा हो जाएगा। वो बिल्कुल ऐसे ही जैसे मुशर्रफ ने एक 2/3 मेजॉरिटी वाली गवर्नमेंट थी नून लीग की, 1999 में 2/3 अक्सरियत से मुंतखब जमहूरी हुकूमत का तख्ता उल्टा, इसी तरह ज़हीरुल इस्लाम साहब के ऊपर भी ये इल्जामात हैं कि वो नवाज शरीफ साहब की हुकूमत का तख्ता उलटना चाहते थे। वो चाहते थे कि नवाज शरीफ साहब की हुकूमत का बोरिया बिस्तरा गोल कर दिया जाए, उसको घर भेज दिया जाए, उसका खात्मा कर दिया जाए, उसके खिलाफ जो है वो जो है इस किस्म का प्रोपेगेंडा किया जाए। ये सारी चीजें जो हैं जो नवाज शरीफ साहब अब बता रहे हैं।
لیکن انہوں نے اس بات کی تردید کی ہے ظہیر الاسلام صاحب نے، انہوں نے کہا کہ جی میرا کوئی ایسا موقف نہیں تھا. ہاں نواز شریف صاحب کا اس بات کے اوپر جو اصرار تھا کہ جی ہماری حکومت میں جو دھرنے ہو رہے ہیں اس کے پیچھے کوئی ہاتھ ہے، تو میں نے ان کو واضح کیا کہ جی ہمارا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے. لیکن اگر آپ نے سیاسی حالات میں اتنی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اتنا ہائی ٹیمپریچر جو ہے ان حالات میں اگر آپ نے نمٹنا ہے، سیاسی حالات میں اگر آپ نے اس حوالے سے کوئی حکمت عملی بنانی ہے، کوئی پیش رفت کرنی ہے، تو آپ ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ بیٹھ کر معاملات حل کریں. یہ ظہیر الاسلام صاحب نے کہا کہ میں نے نواز شریف کو یہ مشورہ دیا تھا کہ آپ بیٹھ کر افہام و تفہیم کے ساتھ معاملات کو حل کریں. اب انہوں نے عمران خان صاحب کے ساتھ جو ملاقاتیں ہیں اس کو تو ڈینائی کر دیا. انہوں نے کہا کہ جب سے وہ وزیر اعظم پاکستان بنے میری ان کے ساتھ کوئی ملاقات نہیں ہوئی، اس سے پہلے ہوئی. اس کا مطلب اس سے پہلے ہوئی، جب سے وہ وزیر اعظم پاکستان بنے تب سے ظہیر الاسلام صاحب کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی. اس بات کو وہ تو ڈینائی کر چکے ہیں. پھر 2015 میں خواجہ آصف صاحب جو ہیں انہوں نے ایک ٹی وی ٹاک شو میں یہ الزام لگایا کہ پاکستان عوامی تحریک طاہر القادری صاحب کی جماعت اور تحریک انصاف عمران خان صاحب کی جماعت جو ہے اس کو جی دھرنوں کے ذریعے نواز شریف صاحب کی حکومت میں اس کو دھرنوں کے ذریعے غیر مستحکم کرنے میں ظہیر الاسلام صاحب کا ہاتھ تھا. اور لنڈن پلان کے پیچھے بھی ظہیر الاسلام اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ شجاع پاشا صاحب کا نام تھا. وہ شجاع پاشا صاحب جو زرداری صاحب کی حکومت میں ISI کے سربراہ تھے. جب جنرل اشفاق پرویز کیانی صاحب آرمی چیف تھے، جب وہ آرمی چیف کی خدمات سر انجام دے رہے تھے زرداری صاحب کی حکومت میں، کیونکہ ان کو ایکسٹینشن ملی تھی. جب مشرف صاحب نے وردی اتاری تھی، جب مشرف صاحب کے خلاف ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا کہ وہ یا تو بطور صدر اپنی خدمات سر انجام دے سکتے ہیں یا وہ آرمی چیف کے طور پر اپنی خدمات سر انجام دے سکتے ہیں، تو پھر مشرف صاحب نے اپنی وردی اتاری اور وردی اتار کر بطور آرمی چیف کے انہوں نے سٹیپ ڈاؤن کر دیا اور انہوں نے وہ سٹک جو ہے جنرل اشفاق پرویز کیانی صاحب کے ہاتھ میں تھما دی. جنرل اشفاق پرویز کیانی صاحب جو ہیں وہ نئے آرمی چیف بنے. اس کے بعد جنرل اشفاق پرویز کیانی صاحب کو پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں ایکسٹینشن بھی ملی. تب جو جنرل شجاع پاشا صاحب ہیں انہوں نے ان کے اوپر یہ الزام ہے کہ جو 2011 میں تحریک انصاف کا مینار پاکستان پر جلسہ ہوا تھا، جب عمران خان صاحب نے اپنی سیاست کا آغاز کیا تھا لاہور سے، جب انہوں نے پراپر قسم کی سیاست کا آغاز کیا تھا، تو اس میں جنرل ریٹائرڈ شجاع پاشا صاحب جو ہیں انہوں نے تحریک انصاف کو بنایا، اس میں لوگوں کو شامل کروایا. ان کے اوپر بھی یہ الزام ہے. تو یہ جی خواجہ آصف صاحب نے بات کی ہے. پھر اس کے بعد مشاہد اللہ خان صاحب نے بھی یہ الزام لگایا کہ جو جنرل ظہیر الاسلام اور شجاع پاشا ہیں یہ جی نواز شریف صاحب کی حکومت کو دھرنوں کے دوران جو ہے وہ غیر مستحکم کر رہے تھے. اس کا فائدہ اٹھا کر دھرنے کروا کر اس چیز کا فائدہ اٹھا کر وہ اقتدار پر قابض ہونا چاہتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے. مشاہد اللہ خان صاحب اس دنیا میں نہیں ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. اس کے بعد پھر اس پر ایک ہائپ بھی کھڑی ہوئی اور آپ سب کو شاید پتہ بھی ہوگا کہ ڈان لیکس میں کیا ہوا تھا. ڈان لیکس میں جی وہ ایک ہمارے جو جرنیل ہیں ابھی بھی حاضر سروس ہیں، انہوں نے ایک پھر بیان دیا، اس کے اوپر پھر بڑی ہائپ کھڑی ہوئی، اس کے اوپر پھر بڑی کنٹروورسی کھڑی ہوئی، سیاسی جماعتوں نے اس کے اوپر غم و غصے کا اظہار کیا. اور وہ جو ہیں ان کے اوپر خیر میں بات نہیں کروں گا. وہ کہتے تھے کہ میڈیا جو ہے وہ 6 سے 7 مہینے مستند رپورٹنگ کرے. عمران خان صاحب کی حکومت میں بھی وہ یہ کہتے تھے کہ میڈیا اچھی چیزوں کو ہائی لائٹ کرے. تو یہ چیزیں کھلتی ہیں، سامنے آتی ہیں. ظہیر الاسلام صاحب کا کردار آپ سب کے سامنے ہے. میں کوئی الزام نہیں لگا رہا، میڈیا جانتا ہے. جرنلسٹ حضرات جو رپورٹنگ کرتے ہیں، جو سارا دن جو ہے مستند ذرائع سے خبر لیتے ہیں، ان کو ساری چیزیں پتہ ہوتی ہیں. تو دیکھتے ہیں جی کیا ہوتا ہے. لیکن جو الزامات ہیں وہ بڑے سنگین نوعیت کے الزامات ہیں. اور جنرل ظہیر الاسلام صاحب جب تک وہ ISI کے چیف رہے ہیں تب تک وہ تنازعات کی زد میں رہے ہیں. اور میں نہیں نام لینا چاہتا کہ وہ پیپلز پارٹی کی کون سی سینیٹر خاتون ہے جن کے وہ شوہر بھی ہیں، لیکن اس حوالے سے انشاءاللہ جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.